बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान के नंबर 1 चैनल स्टार न्यूज के नंबर 1 प्रोग्राम लाइव में जाना चकजई। मैं हूं आपकी मेजबान दुरे शहवार। आज हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे नस्ला टावर का जो सिलसिला चल रहा है उस हवाले से, उसके अलावा जो पेट्रोल डीलर्स एसोसिएशन की जो हड़ताल थी पिछले दिनों उस पे बात करेंगे, और उसके अलावा जो कश्मीर में इंडिया ने जो जुल्म ढाया है इस पे बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे जी नस्ला टावर का जो सिलसिला चल रहा है इस पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, मारूफ सियासी तज्जियाकार जाना चकजई साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। दुरेश, वालेकुम सलाम, और नाज़रीन को भी मेरा सलाम पहुंचे। जी सर। पिछले कुछ महीनों से जारी गैर कानूनी तामीरात में तोड़ फोड़ का सिलसिला जारी है, जैसे कि पवेलियन एंड क्लब, तिजोरी हाइट्स और अब नस्ला टावर। कई घरानों में कोहराम मचा हुआ है। इसकी वजह जो है सुप्रीम कोर्ट ने जो एक्शन लिया है जो कि गैर कानूनी तामीरात पर लिया जा रहा है। इन इमारों के मुनहदिम करने की वजह से कई घरानों जो है बेघर हो गए, तो कई लोग जो है बेरोजगार हो गए। अब कल जो है आबाद वालों ने, जो जितने भी बिल्डर्स हैं, उन्होंने कुछ एहतजाज किया था, जिस एहतजाज के नतीजे में पुलिस ने उन पर लाठी चार्ज किया था सर, जिसमें कि आबाद के चेयरमैन मोहसिन शेखानी साहब जख्मी हो गए थे। अच्छा सर, अब ये बताइए कि अगर मैं आपसे पूछूं कि पहले तिजोरी हाइट्स और अब नस्ला टावर, ये आखिर मामला क्या है? देखिए, पहली बात ये कि जब भी कानून की खिलाफ वर्जी होती है तो अदालती फैसलों का इंटेंशन, इरादा क्या होता है? क्या वो इंसाफ पे मबनी फैसले होते हैं या कानून की कंसिस्टेंसी को देखते हैं? यानी अकॉर्डिंग टू लॉ वो फैसला करते हैं, बेशक वो इंसाफ पे मबनी हो या ना हो। अगर ये तारीफ सही है तो जो नस्ले टावर का डिसीजन है, वो उस वक्त भी मैंने इस पर बहुत तनकीद की थी, ये फैसला भी मेरे ख्याल में लॉजिक को डिफाई करता है। एक बिल्डिंग बनी है कई साल पहले, ये एक रेगुलराइज बिल्डिंग, उन्होंने परमिशंस लिए हैं, एनओसीज दिए हैं, जो भी रिलेवेंट डिपार्टमेंट हैं। अब वहाँ पे, अब आप सबको मालूम है, कराची में जो सरकारी इदारे होते हैं वहाँ पे बिल्डिंग रेगुलेशंस के लिए आप रेगुलर अप्लाई करते हैं, आप फीस देते हैं, कभी अंडर टेबल रिश्वत देते हैं, नॉर्मल बात है। अब अगर एक बिल्डिंग में बना रहा हूं और उसकी मैंने एनओसी भी ले ली है, उसका मैंने सरकारी जो भी फीस है वो भी जमा कर दी है और फिर अंडर टेबल भी दे दी है, जो एक नॉर्मल नॉर्म है। अच्छा, फिर 20 साल बाद, 30 साल बाद एक फैसला आता है, मिसाल की एक बिल्डिंग बनी थी वो गैर कानूनी थी और उसको आपने गिराना है। अब इसके मुज़म्मरात क्या हैं? इसके मुज़म्मरात तो एक ये कि जिन लोगों ने फ्लैट्स खरीदे उनका क्या कसूर है? इस फैसले की लपेट में वो भी आ गए। अब जिस तरीके से हमने टीवी पे नजर आ रहा है, जो मुतासिरीन है उनको कोई अल्टरनेटिव नहीं दिया गया, वो बेचारे पूरे आसमान थले यानी भीख मांग रहे हैं कि वो किधर जाएंगे। गवर्नमेंट को भी इस फैसले के मुज़म्मरात से भी यानी गवर्नमेंट को भी इम्प्लीकेट किया जा सकता है कि उन्होंने कोई अल्टरनेटिव नहीं दिया कि किस तरीके से उन्होंने हर कीमत पे इस डिसीजन को इम्प्लीमेंट करना था, क्योंकि तौहीन अदालत हो जाता। अब इसका एक और मिसाल है, मैं आपको इस्लामाबाद की मिसाल देता हूँ। उस वक्त के चीफ जस्टिस जनाब साकिब निसार साहब ने एक फैसला दिया एक हफ्ता उनकी रिटायरमेंट से पहले। वहाँ पे एक बहुत बड़ी पॉश बिल्डिंग थी जो आज भी है कॉन्स्टिट्यूशनल एवेन्यू पे। वहाँ पे भी एक तकरीबन इशू मोर ऑर यही था कि गैर कानूनी तामीर की गई है और इसमें रिश्वत ली गई है और जो भी सीडे का बायलॉज है वो वायलेट हुए हैं। अब ये जजमेंट आया, लेकिन एक हफ्ता पहले उस वक्त के चीफ जस्टिस का डिसीजन आया और उसको रेगुलराइज कर दिया। अब तासुर यही है कि वो बिल्डिंग, चूंकि एक पॉश बिल्डिंग थी, उसमें फ्लैट की कीमत आम आदमी अफोर्ड नहीं कर सकता था, जिसमें इमरान खान की फ्लैट भी शामिल है, बाकी लोगों को भी शामिल है। तो तासुर ये कि बड़ों के लिए जजमेंट एक है और आम लोगों के लिए दूसरा है। अब यही सुप्रीम कोर्ट का एक जजमेंट नस्ला टावर के हवाले से भी है कि आप एक हफ्ते में गिराएं और उसको डायनामाइट से उड़ाएं। अच्छा, दूसरी तरफ इन्होंने जो फौज को भी लताड़ा है। देखिए, अगर हमने पॉपुलिस्ट डिसीजंस करने हैं, जजमेंट देने हैं, तो फिर लाजमी बात है फिर हमने पॉपुलिस्ट देने हैं। अगर हमने इंसाफ करना है तो फिर बड़े और छोटे के लिए भी एक होना चाहिए। ये नहीं कॉन्स्टिट्यूशनल एवेन्यू पे जो प्लाजा बन रहा है उसको आप एक हफ्ते पहले जजमेंट दें कि रेगुलराइज हो गया, और यहाँ पे आप कहें कि इन लोगों को 7 दिनों में इनके घरों को डायनामाइट से उड़ा दो। ये इनकंसिस्टेंसी है। इसी तरह बाकी जो बिल्डिंग्स हैं, वो कोई भी ऐसा बिल्डिंग नहीं है जो आप पोस्ट यानी
पोस्ट फैक्टो आप उसको रेगुलराइज नहीं कर सकते। वेस्ट में भी इस तरह मिसालें हमारे पास है। अगर आपने अपने घर में गैर कानूनी तामीर की है, मिसाल के तौर पे अगर आपने बायलॉज की खिलाफ वर्जी की है तो आप अप्लाई करते हैं, आप दो तरीके से उसको लीगलाइज करते हैं। वो लीगल स्ट्रक्चर अगर उसकी कोई गुंजाइश है वो रास्ता निकालते हैं कि यार ये इतना आप के लिए एक लेवी एक स्पेस है, या आप इसको रेगुलराइज कर दो या गिरा दो। अब गिराने का जो ऑप्शन है वो लास्ट रिजॉर्ट में होता है, वो आखिरी ऑप्शन होता है। उसमें भी इनको कहा जाता है कि यार ये मिसाल के तौर पे 10 फुट ऊंची बिल्डिंग है, आप उसको 5 फुट पे लाओ या 8 फुट पे लाओ। इसी तरह सिविल एविएशन के जो बायलॉज है उसमें हर फुट की बात की जाती है कि आपने एक प्लाजा बनाना है, मिसाल के तौर पे आपने 15 फुट करना है, आपने 18 फुट करना है, हर फुट के हिसाब से आपने आगे मतलब बिल्डिंग को ऊपर नीचे करना है, तो उसको रेगुलराइज किया जा सकता है। शॉर्ट ऑफ यदि जो बिल्डिंग है उसको आप एलिमिनेट करें, उसको आप उड़ाएं, उसको डायनामाइट से गिराएं। तो कहने का मकसद ये कि ये डिसीजंस भी सुप्रीम कोर्ट के दो जजमेंट्स हैं वो एक दूसरे के कंट्राडिक्टरी हैं। अच्छा, हमें तो कहा जा सकता है कि जी उसके महरुकात। ठीक है। अच्छा सर, सुप्रीम कोर्ट ने अगर इमारत मुनहदम करने का हुक्म दिया तो इन्होंने कमिश्नर कराची को साथ साथ ये भी ऑर्डर जारी किया था कि जो लोग वहां पे रहते थे, जो रिहायशी थे, उनको जो है उन फ्लैट की जो कीमतें हैं वो भी दी जाएं। लेकिन जो वहां पे रहने वाले रिहायशी हैं उन्होंने कहा है कि हमसे किसी ने भी अब तक इस मामले में जो है राब्ता नहीं किया है। मसला ये होता है कि देखिए हमारी जो भी ब्यूरोक्रेसी होती है, गवर्नमेंट मिशनरी होती है, वो कंपनसेशन में सबसे पीछे होती है, जबकि लोगों की जिंदगियां, उनके बिल्डिंग्स, उनकी मेमोरीज, उनका सरसाया, उनके छत गिराने में मिनट्स लेते हैं, क्योंकि इनके पीछे साहब का हुक्म है या कोर्ट का ऑर्डर है, और उनके लिए यानी ये काफी रीजन है कि वो किसी भी वक्त आपके घर को गिरा सके। ये बदकिस्मती से पूरा हमारा जो कंपनसेशन का निज़ाम है वो दकियानुसी है। एक चेक के लिए आप मिसाल के तौर पे कई इदारे उस पर दस्तखत करते हैं, एक जगह से वो फ्लोट होता है, दूसरे जगह पे फिर डीसी, फिर कमिश्नर, फिर ये बाकी इदारे उसको साइन करते हैं और उसका अप्रूव करते हैं। हत्ता कि हमारे शुहदा के केस में, चाहे वो पुलिस के हो, चाहे वो दूसरे हमारे इदारों के शुहदा हो, जब भी चेक कैश फाइनल होता है वो कहीं मराइल से हो के आता है। बाय दैट टाइम वो 3 महीने जो है गुजर चुके होते हैं। अब इस दौरान में जो विक्टिम की फैमिली है, बेचारे उन्होंने खाना नहीं खाना है, उन्होंने दूध नहीं खरीदना है, उन्होंने जिंदगी की रोजमर्रा की अशिया जो है वो नहीं खरीदनी, उन्होंने किराया नहीं देना है, नहीं, वो चुन के एक प्रोसीजर है, आपके इंस्ट्रक्शंस या डायरेक्टिव्स के बाद भी वो चेक 3 महीने बाद पहुंचेगा अगर कंपनसेशन आ भी जाता है। मैं एवरेज की बात कर रहा हूँ। ये बदकिस्मती से हमारा जो रेड टैप निज़ाम है वो ये नहीं देखता कि इसकी जो इंसानी कॉस्ट है वो क्या है। वो ये कहते हैं कि जी हमने अपने तरीके से इसको अपने टाइम स्केल और पेस से इसको आगे बढ़ाना है, क्योंकि कागज है और फाइल जो है वो कहीं हाथों से होके गुजरता है। तो हमारा जो दकियानुसी निज़ाम कॉलोनियल इरा से हमें इनहेरिट हुआ है। अंग्रेजों ने फाइल वर्क को बिल्कुल खत्म कर दिया, वहां पे कोई पीएन आपको नजर नहीं आएगा, कोई बंदा फाइल बगल में दबा के बॉस के पास नहीं जाएगा, वहां पे सारे इलेक्ट्रॉनिक है, वहां पे इंस्ट्रक्शंस भी देते हैं, बॉस खुद आपके पास चल के आएगा। लेकिन अभी तक हमारा साफ मीटिंग में का कल्चर, अभी तक पीएन का कल्चर, अभी तक बटन दबाओ पीएन आए और फाइल ले जाए, और ये पुरानी जो डॉक्यूमेंटेशन और पेपरलेस दफ्तरी निज़ाम की तरफ अभी तक हमने कदम ही नहीं रखा है, जिसके नतीजे में रेड टेप डेवलप होता है। और रेड टेप जो है वो बिल्कुल ह्यूमन कॉस्ट को, इंसानी जज्बात, एहसासात को, वेलफेयर को नहीं देखता। वो अपने तरीके से जो 70 से लेके कई दाइयों से हमारा ये निज़ाम चला आ रहा है, उसी तरह आज भी हमारे दफ्तरों में यही निज़ाम है। साहिल हर रोज आता है, अपना फाइल चेक करता है, ये चेक किधर तक पहुंचा, किसने साइन किए, या खुद उसको रिक्वेस्ट करता है कि जी प्लीज वो मेरा फाइल आया हुआ है उसका प्रोमोट यानी उसको आगे मूव करें। तो एक ही तरीका है वो मलक रियाज साहब का, वो कहते हैं कि फाइल के पीछे पहिए लगाओ, फाइल जो नहीं रुकेगा। तो आप अच्छा सर, यहाँ पे एक और चीज मैं आपसे डिस्कस करूंगी। आरिफ जीवा साहब जो आबाद के जो साबका चेयरमैन थे, उन्होंने एक निजी टीवी को इंटरव्यू देते हुए ये कहा कि जो है नस्ला टावर की फाइल 4 डिपार्टमेंट से अप्रूव हुई थी और अब कैसे सुप्रीम कोर्ट उसे इलीगल करार दे रही है। अच्छा सर, उनका ये स्टेटमेंट जो है उन तमाम इदारों पर भी सवाल उठा रहा है कि अगर ये इलीगल थी जगह तो एनओसी पहले कैसे अप्रूव हुई।
دیکھیے یہی تو مسئلہ ہے، تمام چیزیں ریگولر جو بائی لاز ہیں اس کو نظر میں رکھتے ہوئے ڈپارٹمنٹ این او سی ایشو کرتے ہیں۔ اگر آپ کو اعتراض یہ کہ این او سی ایشو کرتے وقت جو ہے وہ پیسے لیے گئے تو یہ ایک نام ہے جو ان آفیشیل، ہم سب دیکھتے ہیں کہ یہ ایک نارمل دفتری پریکٹس ہے۔ اب کوئی بھی ڈیولپر کوئی بہت بڑی بلڈنگ جب بنائے گا وہ پہلا آپ سے این او سی مانگے گا۔ یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ کے پاس زمین ہو اور ڈیولپر آئے ہو کہ میں نے اتنی عمارت کھڑی کرنی ہے اور پرائم لوکیشن پہ کھڑی ہے، میرے پاس کوئی ڈاکومنٹ نہ ہو۔ ان کو وہاں پہ کوئی بھی کام کرنے نہیں دے گا، پولیس آ کے پہنچ جائے گی کہ جی آپ اتنی عمارت بنانے جا رہے ہو، اتنے فلور بنانے جا رہے ہو، کون سے ڈاکومنٹیشنز ہیں۔ کوئی بھی ڈیولپر انویسٹر کسی بھی بلڈنگ میں ₹1 لگانے سے پہلے 10 دفعہ وہ ڈاکومنٹس کو انشور کرے گا۔ اب وہ کاغذ دیکھتا ہے، اب وہ یہ نہیں دیکھتا کہ وہ اس میں کون سے بائی لاز جو ہے وہ وائلیٹ ہوئے تھے، نہیں ہوئے تھے، کس کورٹ کا ججمنٹ اس کے پیچھے کیا ہے، اور 30 سال بعد اگر یہ مسئلہ کورٹ میں آیا تو اس ٹاور کی جو ہے وہ قسمت کیا ہوگی، وہ ان چیزوں کو نہیں دیکھتا۔ اس کو سیمبلنس آف لا سے مطلب ہے، سیمبلنس آف لا کا مطلب ہے کہ کوئی قانونی چیز جو کل کسی ادارے کے یعنی پوچھ گچھ کے بعد وہ دکھا سکے، وہ اس کو آپ این او سی کہتے ہیں یا پرمیشن کہتے ہیں، جو بھی آپ اس کو لیگل زبان دیتے ہیں۔ تو یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ اتنی بڑی بلڈنگ بن جائے آپ کسی دفتری ڈپارٹمنٹ کے اپروول سے آپ بنا سکے۔ پہلے تو ڈیولپر اس میں ہاتھ نہیں ڈالے گا، پھر باقی ادارے جو ہے اس کی کنسٹرکشن میں حصہ نہیں لیں گے، لیکن بعد میں جب ہم دیکھتے ہیں کہ 30 سال پہلے 40 سال پہلے کوئی لا وائلیٹ ہوئی ہے، اس کو پھر آج آپ ریگولرائز کرنے کی بجائے آپ کہتے ہیں کہ چونکہ ایبسولوٹزم ہے، ایبسولوٹسٹ امپلیمنٹیشن اور ایکسیکیوشن آف لا یہ ہے کہ چونکہ 40 سال پہلے ایک بائی لا کی خلاف ورزی ہوئی ہے تو یہ اسٹینڈ وائلیٹڈ ہے، اس لیے آپ ججمنٹ دیں کہ اس کو آپ گرا سکتے ہیں۔ دیکھیے میں یہ سارے لاز کی انٹرپریٹیشن یہ جوڈیشری کی رسپانسبلٹی ہے، ان کا ڈومین ہے، کوئی اس پہ آرگیو نہیں کر سکتا، لیکن اس کا ایک ہیومن کاسٹ بھی ہوتا ہے، انسانی پہلو بھی ہوتا ہے۔ اب اگر یہ خراس ڈپارٹمنٹس نے جاری کیا 30 سال پہلے، مثال میں دے رہا ہوں، یا 20 سال پہلے، تو وہ لوگ سارے چلے گئے، وہ ڈپارٹمنٹ آج بھی کھڑے ہیں، آج بھی وہ کام کر رہے ہیں، آج بھی وہ این او سیز دے رہے ہیں، آج بھی کسی، تو یہ آپ پریسیڈنٹ بے شک بنائیں، لیکن اس طریقے سے کہ آپ پورے وہ بلڈنگ کو گرائیں، لوگوں کو بے گھر کریں۔ ویسے بھی ہمارے ہاں غربت زیادہ ہے، لوگوں کے پاس پیسے نہیں ہوتے، گورنمنٹ کے پاس پیسے نہیں ہیں جن کی کمپنسیٹ کریں، تو پہلے تو گورنمنٹ کو ریسورسز ریز کرنے پڑتے ہیں کہ ان لوگوں کو اسی ویلیو فلیٹ کے ویلیو دیں۔ اب ایک ڈپارٹمنٹ کے ایک آفیسر نے مثال کے طور پہ اگر پیسے لے کے وائلیشن کی ہے تو یہ کس طریقے سے جو سینس آف جسٹس ہے وہ پریویل کرتا ہے۔ تو میرے بالکل تحفظات ہے اس ججمنٹ کے بارے میں بھی، اور وہ ججمنٹ جو اسلام آباد کے کانسٹیٹیوشن ایونیو کے بلڈنگ میں بھی دیا گیا تھا، جس میں ایلیٹ لوگوں نے وہ فلیٹس خریدے تھے، جس کی قیمت 5 کروڑ سے شروع ہوتی ہے، اور ہر بڑے سیاسی شخصیت اور بزنس مین کے وہاں پہ فلیٹس ہیں، اس کو آخری ہفتے ریگولرائز کیا گیا۔ تو یہ نہیں ہونا چاہیے کہ بڑے کو آپ جو ہے مراد دیتے ہیں، ان کی جو بائی لاز وائلیشن ہے اس کو آپ مائنر کمپنسیشن دے کے آپ یہ کرتے ہیں۔ اسی طرح کراچی میں بیریا ٹاؤن کا ایشو تھا، وہاں پہ بھی ریگولرائز کیے گئے تھے، ایک کمپنسیشن رکھی گئی تھی کہ آپ نے ملک ریاض میں 450 بلین یا کتنے تھے، اتنے پیسے آپ نے دینے، آپ کا پروجیکٹ ریگولرائز ہو گیا۔ تو ایک فیئر ہے، کیونکہ اگر آپ نے پورا پروجیکٹ کو اکھاڑ پھینک دیا جس سے لاکھوں لوگوں کے جاب متاثر ہوئے، ان کی پراپرٹی، ان کی بزنسز، ان کی سیونگز، یہ سارے کون اس کو کمپنسیٹ کرے گا؟ اسی طرح اگر آپ کراچی میں جو ہر دوسرے پلازے میں ایشوز کبھی ہیں یا نہیں ہے اس کو ایڈریس کرتے ہوئے ہر پلازے کو آپ نیچے گرانے کے لیے ہم کوشش کریں گے تو یہ کدھر جائیں گے؟ یہ سسٹم کدھر کھڑا ہوگا؟ یا تو آپ کہیں کہ یار اس میں ایریگولیٹریز ہوئی ہیں، اس کے لیے کوئی راستہ نکالو کہ اس میں جو وائلیشنز ہوئی ہیں اس کو کمپنسیٹ کرنے کے لیے جو بھی آپ اس پہ جرمانہ رکھتے ہو جرمانہ ادا کرے، چاہے وہ ڈیولپر ہے، انجینئر ہے، اس وقت کا آفیشل ہے یا ڈپارٹمنٹ ہے جس کو جو اس کی نمائندگی کر رہا ہے۔ تو یہ فیئر پلے اور سینس آف جسٹس ہوگا۔ یا تو ہم کہیں کہ جی اب قانون ہے اور اس میں اگر جسٹس ہو بھی نہ تو قانون ہوتا ہوا نظر آئے، نہیں، جسٹس ہوتا ہوا نظر آئے، یہ سب سے امپورٹنٹ ہے۔ میں اسکول پہ یقین رکھتا ہوں کہ قانون جو ہے اگر کوئی جسٹس ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے جو جوڈیشری پہ اعتماد ہے، عدالتی فیصلوں پہ اعتماد ہے، لوگوں کا اٹھ جائے گا، پھر وہ خود اپنے جرگے بنائیں گے، اپنے عدالتی فیصلے کریں گے اور آپ کے پاس نہیں آئیں گے۔ تو اس لیے یہ پرسپشن نہیں ہونا چاہیے کہ فیصلے کنسسٹنٹ نہیں ہے،
फैसले अवामी मफाद और लोगों की सफरिंग और सर आप इंसानी पहलू की बात कर रहे हैं। कल आबाद जो बिल्डर्स का हब है उनकी जानिब से नस्ला टावर मुनहदिम करने के खिलाफ जो है पुरअमन एहतजाज रिकॉर्ड करवाया जा रहा था। अब उस पुरअमन एहतजाज में जो है पुलिस ने ना सिर्फ लाठी चार्ज किया है बल्कि उसके अलावा शेलिंग भी की। अब सर पुरअमन एहतजाज में पुलिस की तरफ से इस तरह का इकदाम जो है आप क्या समझते दुरुस्त है? देखिए, पुलिस को बिल्कुल ऐसे मामला में ओवर रिएक्शन नहीं करना चाहिए। ठीक है, आपके लॉ एंड ऑर्डर पुलिस की जिम्मेदारी है और आंसू गैस और लाठीचार्ज जैसे टैक्टिक्स से वो क्राउड और मॉब को कंट्रोल करते हैं कि वो आउट ऑफ कंट्रोल लोगों की प्रॉपर्टी को नुकसान ना पहुंचाए और लोगों की माशी जिंदगी को अफेक्ट ना करे। ये अंडरस्टैंडेबल है, ये उनका मैंडेट और मेरिट है, बनता है। लेकिन यहाँ पे यकीनन ये गवर्नमेंट के लिए भी एक चैलेंज है कि इतने लोग जो मुतासर हुए हैं एक जजमेंट से। अब गवर्नमेंट की भी जिम्मेदारी है कि ये एक पॉलिटिकल इशू ना बने और खुद इन लोगों को कंपनसेट किया जाए, क्योंकि इनका हक है कि जो भी अभी खुले आसमान तले जिंदगी गुजारने पे मजबूर हो गए हैं उनको भी उनका कोई मदावा हो, इमीडिएटली उन्हें कोई शेल्टर मुहैया किया जाए और कोई कंपनसेशन आ जाए। बहरहाल गवर्नमेंट रियासत जो है वो जिम्मेदार होती है लोगों की मिजरीज कम करने के लिए, उनकी सफरिंग कम करने के लिए। तो ये भी रेड टैप जो है के खात्मे के लिए गवर्नमेंट की भी जिम्मेदारी है कि वॉर फुटिंग पे रेड टैप को खत्म करके इन लोगों को कंपनसेशन जो भी प्रॉमिस किया गया है वो डिलीवर करें, ताकि ये मामला किसी तरह आगे बढ़ सके और ये फैसला जो है वो इम्प्लीमेंटेशन की तरफ जा सके इन लेटर एंड स्पिरिट। ठीक है सर, अब बात करेंगे पेट्रोल डीलर्स एसोसिएशन की जानिब से जो अभी पिछले हफ्ते मनमानी देखने में आई, इस पे भी मैं आपसे जानूंगी, मगर अभी प्रोग्राम में वक्त हुआ एक ब्रेक का, कहीं जाइएगा नहीं, देखते रहिए लाइव विद जाना चक से। वेलकम बैक फ्रॉम दी ब्रेक। जी सर, ब्रेक पे जाने से पहले हमने बात की थी नस्ला टावर के मुनहदिम होने का जो सिलसिला है उस पे। अब हम सर आपसे जानेंगे जो 25 नवंबर को पेट्रोल डीलर्स एसोसिएशन की जानिब से मुल्क गिर हड़ताल देखने में आई। अब एक तो पेट्रोल महंगा, फिर इन हालात में जो है पेट्रोल को एकदम से स्ट्राइक करना या फिर नायाब कर देना। अब इन्हीं हालात में जो है शक्करगढ़ सर उसमें जो है 250 रुपए फी लीटर पेट्रोल जो है वो बिक रहा था। सर क्या मुआहदा तय पाया हुकूमत और पेट्रोल डीलर्स एसोसिएशन के दरमियान जो उन्होंने जो है स्ट्राइक खत्म कर दी? देखिए, पहली बात तो ये कि इनका जो स्ट्राइक था वो जस्टिफाइड है, क्योंकि उनका डिमांड है कि 40% प्लस लेवी जो है वो गवर्नमेंट को जा रही है और उनको जो कंपनसेशन है वो कम हो रहा है। बहरहाल गवर्नमेंट ने कहा नहीं, हम आपको 2 रुपए से ज्यादा फी लीटर आपको मुनाफे देंगे और इस सिलसिले को खत्म करें। ये तो अपनी जगह पे डिबेट है, लेकिन इम्पोर्टेंट चीज ये है कि ये तासुर पैदा हुआ कि हुकूमत पेट्रोल के बहरान पे काबू पाने में उनको मुश्किल पेश आ रही है, जिसके नतीजे में एक दिन के लिए आपने देखा कि पेट्रोल के प्राइसेस जो है वो पेट्रोल था ही नहीं मार्केट में। ये एक ऐसा इंप्रेशन बना जिससे हुकूमत के साथ को नुकसान पहुंचा, क्योंकि गैस का लोड शेडिंग है, इसी तरह बाकी जो इश्यूज हमारे महंगाई के चल रहे हैं, अभी पेट्रोलियम के प्राइसेस बढ़े हैं और अब ये भी कहा जा रहा है कि शायद आइंदा दिनों में और पेट्रोलियम के प्राइसेस जो है वो बढ़े। सर अच्छा, इमरान इस्माइल साहब जो गवर्नर सिंध वो तो ये कह रहे हैं कि जो है पेट्रोल की कीमत जो है दूसरी दुनिया के दूसरे ममालिक की निस्बत पाकिस्तान में काफी कम है। देखिए, दुनिया के दूसरे ममालिक का अगर आप कंपैरिजन पाकिस्तान से करना चाहते हैं, पाकिस्तान में जो एवरेज जो सैलरी है यानी 16,000 आपकी एवरेज सैलरी है, वहाँ पे एवरेज सैलरी जो है यानी पर आवर जो है 25,000 रुपए लोग कमाते हैं। अगर आप यूके की मिसाल देते हैं, अगर आप अमेरिका की मिसाल देते हैं, वहाँ पे 18,000 पर आवर एक शख्स कमाता है। तो कंपैरिजन यानी आप केले और सेब का नहीं कर सकते। ये अजीब मुंतक है पीटीआई के लोगों का कि वो बाहर ममालिक के साथ पाकिस्तान के पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स को यानी महंगाई को प्राइसेस को कंपेयर कर रहे हैं। देखिए, एक रियलिटी है कि प्राइसेस इन्हें बढ़ाने पड़े बिलखसूस IMF के डिमांड पे और
اور لیوی بھی یہ کم نہیں کر سکتے کیونکہ جو ٹیکس اس طرح سے کلیکٹ ہوتا ہے وہ حکومتی خزانے میں جاتا ہے، اور اس وقت جب اکانومی تقریباً بیٹھی ہوئی ہے، ہم ریسیشن کی حالت میں ہے یا ریسیشن سے اٹھنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو ریونیو جو ہے حکومت کو پھر بھی بہرحال چاہیے، اور ریونیو کا ایک اچھا ذریعہ جو ہے وہ پیٹرولیم پرائسز ہے کہ آپ ان کو انفلیٹ کریں اور تقریباً 40% پلس لیوی پہ آپ اس کو لائیں، تو اگر 80 روپے 70 روپے میں 40% حکومت کو جا رہا ہے تو یہ حکومت کے لیے ذریعہ ہے فائننسز ریز کرنے کا، لیکن اس طرح کے بونڈے بیانات جس کا کوئی سر و پیر نہ ہو، جو جن کا حقیقت سے کوئی سروکار نہ ہو، جن کا گراؤنڈ ریئلٹی سے کوئی نہ ہو، یہ لوگوں کے زخموں پہ نمک چھڑکنے کے مترادف ہے۔ آپ کے پاس اور آرگومنٹ ہونے چاہیے، یہ بہترین آرگومنٹ ہے کہ یار ہم آئی ایم ایف کے پروگرام میں جا رہے ہیں، ہمارا خزانہ خالی ہے، ہم بینکرپٹ ہے، اگر ہم نے آئی ایم ایف سے لون نہیں لیا تو باقی لون ہمیں نہیں آئیں گے اور ہم اسی طرح کھڑے ہوں گے جو 3 سال پہلے ہم بینکرپسی کی شکل میں تھے یا یعنی دھانے پہ تھے۔ آپ یہ آرگومنٹ دیں کہ انٹرنیشنل پرائسز جو ہیں بڑھ رہی ہیں تیل کی، اب امریکہ نے بھی اپنے ریزرو سے تیل ریڈیوس کرنا شروع کر دیا ہے، جاپان نے بھی کیا ہے، چائنا بھی کر رہا ہے، آسٹریلیا بھی کر رہا ہے، یو کے بھی کر رہا ہے، لہٰذا پرائس اسٹیبلٹی کے لیے کر رہا ہے تاکہ پرائسز نیچے آئیں، جب پرائسز نیچے آئیں گے ہم واپس نیچے کریں گے، یہ ایک آرگومنٹ آپ دے سکتے ہیں۔ تیسرا آرگومنٹ آپ یہ دے سکتے ہیں کہ اس وقت مشکل دور ہے، جیسے ہی قیمتیں آئندہ ہفتوں میں جو یعنی کم ہونے کا امکان ہے ہم واپس یہ پرائسز کو نیچے کر دیں گے۔ لوگوں کو آپ سمجھائیں، لوگوں کو آپ حقیقت بتائیں، ان کو آن بورڈ لیں، ان کی انٹیلیجنس کی توہین نہ کریں، یہ نہ سمجھے کہ بیوقوف لوگ یہ جو ہے وہ کھانا جو ہے وہ منہ سے نہیں بلکہ ناک سے کھاتے ہیں۔ لوگوں کی سمجھ ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ یار جب آپ کے پاس کچھ نہ ہو، جب اکانومی کا پائر نہیں چل رہا، ہر آدمی کے جو جیب پہ بوجھ ہے، بنیادی چیزیں جو ہے وہ آسمان سے باتیں کر رہی ہے، آپ اس طرح بونڈے دلائل دے کے آپ ان لوگوں کے سر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پچھلے دنوں جو پیٹرولیم مصنوعات جی سر آپ کیا سمجھتے ہیں جو پچھلے دنوں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں جو اضافہ ہو رہا تھا تو کیا یہ جسٹیفائی کر پائے تھے عوام کو؟ دیکھیے عوام تو آلریڈی پسی ہوئی ہے، 70% لوگ جو ہے وہ غربت یعنی $2 سے $3 پر ڈے کے حساب سے زندگی گزار رہے ہیں، جو کچھ بھی نہیں ہے۔ اب آپ اندازہ لگائیں، اگر آپ نے صرف مہینے کے روٹی کا بجٹ بنانا ہے تو اس کے لیے 20 روپے چاہیے، اگر ہم روٹی کی قیمت 15 روپے پر یعنی ایک ٹائم پہ ہم 15 روپے ایک روٹی کھائیں، اس کی قیمت 15 روپے، اور اس کے لیے آپ کو بجٹ چاہیے 20,000 کا۔ اب جب ایک ایوریج لیبرر، ایک ایوریج کام کرنے والا بندہ مہینے کی اس کی ایوریج تنخواہ جو ہے یا ریونیو جو ہے 16,000 ہے، 18,000 ہے، 15,000 ہے، تو وہ صرف ایک عدد روٹی ایک گیون ٹائم پہ یعنی افورڈ نہیں کر سکتا۔ تو آپ اسے اندازہ لگائیں گے کہ عوام کس طرح باقی بوجھ اٹھا سکیں گے، جس میں گیس کی بلوں میں اضافہ، جس میں بجلی کی اضافہ، جس میں شوگر جو تقریباً تیل سے بھی مہنگا ہوتا جا رہا ہے ان کی قیمتوں میں اضافہ، اسی طرح آپ کوئی بھی چیز آپ لیں، آپ مارکیٹ میں جائیں، جو چیز آپ کو ایک گیون بجٹ میں مل رہا تھا اب آپ کو تقریباً 1/3 سے زیادہ پرائس پہ مل رہا ہے، یا ڈبل آپ کو بجٹ یعنی پیسہ دینا پڑ رہا ہے۔ مڈل کلاس جو ہے وہ رو رہی ہے، وہ بیچارے تو میں حیران ہوں کہ کس طرح زندہ رہ رہے ہیں، جن کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، جو غربت کے لکیر سے نیچے زندگی گزار رہے ہیں۔ تو یہ اب دیکھیے یہ کیوں وہ ڈکیتیاں زیادہ ہو رہی ہیں، کرائمز بڑھ رہے ہیں، جس کی ایک وجہ یہ کہ 2 کروڑ لوگ تو کووڈ میں یعنی بیمار ہو گئے، کرونا میں بے روزگار ہو گئے۔ اب یہ لوگ کیا ان کے بچے نہیں ہیں، کیا ان کو دودھ نہیں چاہیے، کیا ان کو اور سر ستم ظریفی دیکھیں کہ بڑے چور نہیں پکڑے جاتے، چھوٹے چور پکڑ لیے جاتے ہیں۔ دیکھیے یہی تو افسوسناک امر ہے کہ بڑے لوگوں کے پاس بڑے وکیل ہوتے ہیں، بڑا پیسہ ہوتا ہے، اس لیے جو ہے وہ سسٹم کو مینیج کرتے ہیں، جبکہ عام لوگوں کے پاس وہ نہیں ہوتا۔ جب پکڑے جاتے ہیں تو ان کا جو ہے مقدر جیل ہوتا ہے، اور وہاں پہ ان کے پاس یعنی جرمانے تک بھی نہیں ہوتے ہیں۔ اور تو یہ مطلب یہ میں واقعی سمجھتا ہوں کہ بہت ہی ہم افسوسناک صورتحال کا سامنا کرنے جا رہے ہیں، اور یہ حالات مزید مخدوش ہوں گے، کیونکہ اگر آپ کی گورنمنٹ کی مشنری، گورنمنٹ ان کے بجٹ جو ہے عام آدمی کو ریسکیو نہیں کر پا رہا بلکہ ان پہ بوجھ ہی لاد رہا ہے، تو آپ سمجھیے کہ گورنمنٹ کے پاس آپشنز کم ہوں گے، سوشل یعنی مسائل زیادہ بڑھیں گے، کرائم زیادہ بڑھے گا، سر ابھی سر جیسے ابھی
جی سر، امریکہ میں خام تیل کی جو مصنوعات ہے اس کی قیمتیں میں کمی دیکھنے میں آئی ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں پاکستان میں کریں گے کم؟ دیکھیے ابھی جو ورلڈ ٹرینڈ ہے، جس طرح میں نے اشارہ کیا، ابھی امریکہ کے پاس آپ کو معلوم ہے 90 ڈیز کا ریزرو ہے. انہوں نے اپنے ریزرو سے تقریباً کوئی 60 لاکھ اگر میں کریکٹ ہوں یعنی لیٹر تیل جو ہے وہ پمپ کیا اپنے سسٹم میں. اسی طرح یو کے نے بھی ان کمپنیوں کو مراحت دی ہے کہ جو تقریباً کوئی 50 لاکھ لیٹر جو ہے وہ مارکیٹ میں ریلیز کرائیں گے. چائنا نے بھی اپنے ریزرو سے کچھ یعنی تیل جو ہے ریلیز کروایا. اسی طرح باقی ممالک نے بھی کروایا. اور اس کا ایک میسج یہ کہ اوپیک جو تیل پیدا کرنے والوں کا ایک کارٹیل ہے، ان کو میسیجنگ ہے کہ آپ جو ہے تیل کی قیمتوں یعنی تیل کے پیداوار کو آپ بڑھائیں اور اس کو کم نہ کریں تاکہ تیل کی قیمت جو ہے وہ مارکیٹ میں سٹیبلائز ہو اور انفلیشن پیدا نہ ہو امریکہ اور یورپ جیسے ممالک میں. اب یہ کوشش ہے اور میں سمجھتا ہوں ابھی جو خبریں آ رہی ہیں کہ کووڈ جو ہے کئی ممالک میں کووڈ-19 واپس آ رہا ہے، تو اس سے یوں لگ رہا ہے کہ جیسے تیل کی قیمت 79 سے نیچے گر جائے گی. تو اگر واقعی پر بیرل کی قیمت $79 سے کم ہوتی ہے تو پھر امید یہی کی جانی چاہیے کہ ہماری حکومت بھی تیل کی قیمت کو سٹیبلائز کرتے ہوئے کچھ عوام کو ریلیف دے گی. اگر انٹرنیشنل پرائسز کم ہوتے ہیں تو پھر ہمارے اس کو ریفلیکٹ کرنا چاہیے پاکستان میں تیلوں کی قیمت میں بھی. اور میں امید کر سکتا ہوں کہ ہم بھی جو اکانومی کی ٹریجیکٹری ہے ورلڈ اکانومی کی، تیل جو ہے وہ مارکیٹ میں سٹیبلائز ہوں گی ان کے پرائسز، اور اس کے ساتھ جو کریٹڈ انفلیشن ہے وہ بھی کنٹرول میں آئے گا اور اس کا ریفلیکشن پاکستان میں بھی حکومتی پالیسی میں ہوگا کہ تیل کی قیمتوں کو وہ ریویو کرے. تو یہ ایک امید کی جا سکتی ہے کہ تیل کی قیمت جو ہے انٹرنیشنل مارکیٹ میں یعنی کم ہو. ٹھیک ہے سر، امید کرتے ہیں ایسا ہی ہو جیسا آپ کہہ رہے ہیں تاکہ عوام کو کہیں پہ تو ریلیف ملے. سر اب بات کریں گے کشمیر میں جاری انڈیا کی ظلم کی داستان کی. یہاں تو سر غیر ملکی کہیں پہ کوئی جانور بھی مر جاتا ہے تو یو این میں اتنا زیادہ شور مچ جاتا ہے، تو کیا انہیں بھارت کو ظلم نظر نہیں آ رہا؟ اچھا، اسی ظلم کی پیش نظر جو ہے بھارت کے ایک اینکر سدھیر چودھری کو جو ہے یو اے ای کی شہزادی نے کافی تاریخی بے عزتی کر کے یو اے ای سے نکالا ہے. اب سر اگر آج تک تقریباً دیکھیں تو 1 لاکھ کشمیری جو ہے وہ شہید ہو چکے ہیں. 53 اسلامی ممالک ہیں تو اگر چاہیں تو سر یہ آواز اٹھا سکتے ہیں. آپ کیا سمجھتے سر کہ یہ ڈرامہ سرجیکل اسٹرائک کی وجہ سے کیا جا رہا ہے؟ دیکھیے یعنی سرجیکل اسٹرائک کی طرف کیا ہم بڑھ رہے ہیں؟ میں یہ بھی اضافہ کرتا چاہوں گا. دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت ہندوستان کے جو حالات جس طرح جا رہے ہیں وہ ہمیں بہت کیئرفلی سے ان کا جو ہے احاطہ کرنا چاہیے. ہندوستان اس وقت مودی سرکار 2 بڑے مسائل میں گرا ہوا ہے. کووڈ کی وجہ سے ہندوستان میں تقریباً 25 ملین سے زیادہ لوگ بے روزگار ہو گئے اور 75 ملین سے زیادہ لوگ جو ہے وہ غربت کی چکی میں پھیسنا شروع ہو گئے ہیں. اس کے ساتھ ان کے جو اکنامک فگرز ہیں یعنی 2018 سے پہلے کووڈ سے پہلے تقریباً ان کی اکانومی 7+ پہ جا رہی تھی، ابھی 3.5 پہ آ گئی ہے. تو 2021 میں 22 میں جب انہیں الیکشن کی طرف جائیں گے تو مودی سرکار کو لگ رہا ہے کہ ان کی پاپولیرٹی میں بہت ہی خاطر خواہ کمی ہوگی. اور یہ جو لیٹسٹ فگرز بھی ہندوستان میں یہی ہے کہ مودی سرکار ان پاپولر ہوتی جا رہی ہے. تو 2 یہ بہت بڑے ریزنز ہیں کہ اکانومی ان کی نیچے آ گئی ہے، گروتھ ریٹ ان کا کم پڑ گیا ہے. اسی طرح بے روزگاری میں بہت اضافہ ہوا، جس طرح میں نے آپ کو اسٹیٹسٹکس کو اور کووڈ کے اثرات ابھی تک ختم نہیں ہوئے اور ادھر الیکشن کی طرف جا رہے ہیں. ابھی جو کسانوں کا احتجاج ہوا مشرقی پنجاب میں، اس میں مودی سرکار کو منہ کھانی پڑی اور اسے بیک فٹ پہ جانا پڑا. اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ آئندہ الیکشن میں پنجاب میں مشرقی پنجاب میں مودی سرکار کو لگ رہا ہے کہ بی جے پی کے ہاتھ کچھ نہیں آئے گا. اسی طرح کشمیر انڈین یعنی مقبوضہ کشمیر میں انہیں لگ رہا ہے کہ جو واقعات وہ کریں گے تو وہاں پہ بھی ان کو بی جے پی کے الیکشن جیتنے کے کوئی چانسز نہیں، کیونکہ جو پپٹ کشمیری لیڈر دہلی کے وہ بھی پرو پاکستان بن گئے ہیں. اب ایسے تناظر میں ہندوستان کے لیے راستہ کیا ہے؟ راستہ صرف یہ ہے کہ جیسے ہی الیکشن آئیں گے یہ کشمیر کو پچ استعمال کریں گے دہشت گردی کے نام پہ. یہاں پہ لوگوں کو ماریں گے، یہاں پہ آزادی پسندوں کو ماریں گے، یہاں پہ لوگوں کو یعنی قتل عام کریں گے اور پھر ڈرامے رچائیں گے کہ یہ دہشت گردی پاکستان سے ہو رہی ہے، یہ دہشت گردی پاکستان افغانستان کے ذریعے کرا رہا ہے. اور اب جو ہے یہ پاکستان نے اپنی پالیسی جو ہے وہ دہشت گردی کی ہندوستان کے خلاف شروع کر دی ہے.
so on and so forth. और आखिर में हो सकता है फिर ये सर्जिकल स्ट्राइक वाला ड्रामा रचाए ताकि हिंदुस्तान की पब्लिक को ये कन्विंस कर सके कि अब भी मोदी जो है वो सब कुछ मुमकिन है अगर मोदी है, इस स्लोगन और नारे को रिवाइव किया जा सके। तो हिंदुस्तान के हालात बड़े मखदूश हो गए, इकोनॉमिकली, पॉलिटिकली, सोशली। हुकूमत अनपॉपुलर होती जा रही है। उनके पास पिच है वो कश्मीर का है, जहां पे ये मामला को खराब करके लोगों का कत्लेआम में इजाफा करके पाकिस्तान के लिए मसाइल क्रिएट करें और फिर एक ड्रामा रचाएं जिस तरह उन्होंने किया था फरवरी में कि सर्जिकल स्ट्राइक का बहाना या कुछ और इस तरह का ड्रामा रचाएं ताकि अपने पब्लिक यानी वो जो नंबर्स हैं पब्लिक ओपिनियन का वो शोर अप करें, उसको उसमें अपनी पॉपुलैरिटी को इंक्रीज करें। अब हमारे लिए भी सोचने का मकाम है कि अगर इस तरह फिर एक ड्रामा करते हैं क्या हम तैयार हैं? हमें सरप्राइज नहीं मिलना चाहिए। हिंदुस्तान जिस तरफ जो पॉलिटिकल ट्रेजेक्टरी जिस तरफ जा रही है वो तशवीशनाक हद तक यानी अलार्मिंग है। हमें देखना है कि हम किस तरह इसका मुकाबला करेंगे। अगर कोई तरह वाक़या होता है तो हमारे अल्हम्दुलिल्लाह हमारे अफवाज जो है वो हर वक्त वो प्रिपेयर्ड है, लेकिन बहरहाल हमें ये एक्सपेक्ट करना चाहिए कि जैसे हिंदुस्तान इलेक्शन की तरफ जाएगा तो वहाँ पे एंटी पाकिस्तान फीलिंग को जो है उजागर करने के लिए कोई भी ड्रामा मोदी सरकार रचाने के लिए तैयार होगा। ठीक है सर, यूएन की खामोशी को आप कैसे देखते हैं? देखिए, यूएन, यूनाइटेड स्टेट्स, ये ह्यूमन राइट्स जो है वो वेस्ट की बेसिकली एक टूल है उन लोगों को यानी विप करने के लिए जिनके खिलाफ जो है वो कोई रिजीम चेंज करना चाहते हैं या कोई पॉलिटिकल सैंक्शंस करना चाहते हैं या उनसे कोई जो पॉलिटिकल मुतालबा मनवाने के लिए करना चाहते हैं। वरना आपको मालूम है वहाँ पे इमिग्रेशन जो इमिग्रेंट्स है उनके ह्यूमन राइट्स खुद वेस्ट में भी महफूज नहीं है। उनके अपनी जो पॉपुलेशन है वहाँ पे किस तरीके से आपने इस्लामोफोबिया का नाम भी सुना होगा, यानी सेकंड क्लास सिटीजनशिप जो है वो एक मुसलमा हकीकत है। अगर आप ह्यूमन राइट्स की बात कर रहे हैं, खुद अफगानिस्तान में, इंडिया में, अफगानिस्तान में, इराक में, लीबिया में जिस तरीके से अमेरिकन और कोalition फौजियों ने जो कुछ किया, क्या वो ह्यूमन राइट्स की जिम्मेदारी में आता है? नहीं, बहुत ग्रॉस वायलेशंस हुई। अभी ऑस्ट्रेलिया के फौजी आर्मी चीफ ने अपोलोजाइज किया, माफी मांगी अफगानों से कि उनके फौजियों ने वहां पे लोगों को कत्लेआम किया है। अब इस तरीके से फॉरेन पॉलिसी चलाने वाले मुल्क जो रिजीम चेंज को एक पॉलिसी समझते हैं अपनी फॉरेन पॉलिसी का, वो कभी भी ह्यूमन राइट्स को यानी उसको एक कार्डिनल प्रिंसिपल नहीं समझते। वो एक टूल है उनके लिए कि उन ममालिक के खिलाफ जहां पे इनकी जियो पोलिटिकल मफादात पूरे नहीं होते एक लेवरेज के तौर पे इस्तेमाल किया जाए। चूंकि हिंदुस्तान अमेरिका के शय पे चाइना के लिए उनका एक कंधा है, एक मोहरा है, तो हिंदुस्तान में जो कुछ होता है वो इग्नोर करते हैं, चाहे वो ह्यूमन राइट्स वायलेशंस हैं, चाहे वो मजहबी आज़ादी के लिए हवाले से थ्रेट्स हैं, चाहे वो माइनॉरिटीज़ के हकूक़ की बात है, चाहे वो खुद पॉलिटिकल जो हिंदुस्तान के अपने लोग हैं जिसमें दलित शामिल है, यानी वो हिंदू माइनॉरिटी, हिंदू जो लोअर कास्ट के लोग हैं, जिस तरीके से उनसे रवैया होता है, ये तमाम जो डिस्क्रिमिनेशंस हैं वो इंस्टीट्यूशनलाइज्ड है। लेकिन फिर भी यूएन को, अमेरिका को, दूसरे मालिक को नजर नहीं आते। कभी भी आपने नहीं सुना होगा कि हिंदुस्तान में पाबंदियां लगी कि उन्होंने कत्लेआम किया कश्मीर में, उन्होंने आसामियों को कत्ल किया है, उन्होंने जो है वो सिखों का कत्लेआम किया है और मुसलमानों को लिंच किया है। अभी हर रोज वाकयात नामुल बात है, आपने देखा होगा यहाँ तक कि जो मुसलमान लीडर्स कल तक कायद आज़म को गलत समझ रहे थे, आज वो कह रहे हैं कि उसने 70 साल पहले उनका जो विजडम था उसको सलाम, और उन्होंने सही कहा था कि कम्युनलिज्म हिंदुस्तान में फाशिज्म में एक हिंदुआता आइडियोलॉजी की शक्ल अख्तियार करेगा और फिर कुछ लोग इक्वल होंगे, बाकी लोग जो है वो सेकंड क्लास होंगे। आज हमें यही नजर आ रहा है, लेकिन वेस्ट को नजर नहीं आएगा क्योंकि जियो पॉलिटिकल मफादात है हिंदुस्तान के साथ। जब तक चाइना के खिलाफ हिंदुस्तान का कंधा वो बंदूक रख के वो यानी बंदूक चलाना चाहते हैं, उस वक्त तक उनको हिंदुस्तान के कोई मसाइल नजर नहीं आएंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया, हमारे साथ मौजूद थे जाना चकजई साहब। जाते जाते जी मैं एक शेर अर्ज करती चलूंगी कि भारत तेरे हाथों में वो लकीर नहीं है, भारत तेरे हाथों में वो लकीर नहीं है, कश्मीर तेरे बाप की जागीर नहीं है। जाना चकजई, दुरे शहवार और टीम को दीजिए इजाजत। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।